अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब हनीफ। दोस्तों, सियालकोट ने भी इमरान खान से वफा नबादी। सियालकोट में पूरा पोलिंग डे पीटीआई ही पीटीआई नजर आई और ये सब अब हमें इंतखाबी नताइज के ऊपर भी नजर आ रहा है। अब तक सियालकोट से कितने पोलिंग स्टेशन से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जीत हो चुकी है और ओवरऑल माँ जी जो रेहाना डार हैं उनकी लीड कितनी ज्यादा है और ख्वाजा आसिफ के भागने की एक वीडियो भी नजर आई है। बेसिकली आज ख्वाजा आसिफ का गरूर जिस तरह से सियालकोट के अवाम ने तोड़ा है ये कई दहाइयों याद रखा जाएगा और जो बड़े बड़े बुर्ज आज उल्टे हैं उनमें ख्वाजा आसिफ का नाम भी शामिल है। कुछ बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हैं, कुछ अहम तरीन खबरें हैं जो आपके साथ इस वीडियो में शेयर करनी है और आपको ये बताना है कि ख्वाजा आसिफ जो है वो कितनी लीड से पीछे हैं और रेहाना डार कितनी लीड से आगे हैं और सियालकोट में एक बड़ी डेवलपमेंट भी हुई है, उससे भी आपको आगाह करेंगे। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। जो लोग हमें फेसबुक के ऊपर देखते हैं वो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। सबसे पहले तो आपको ये बताऊंगा कि भाई सियालकोट नहीं पूरे पाकिस्तान में आज जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स का वोटर्स का जो जोशो खरोश था वो इतना ज्यादा था, इतना दीदनी था। हम गलती से लाहौर के कुछ हलकों में चढ़े गए। यकीन करें, यकीन माने कि भाई पीटीआई के लोग हमें देखते ही फौरन हमारे गिर्द इकट्ठे हो जाते थे और जिद करते थे। कोई कहता मेरा इंटरव्यू करें, कोई कहता मेरा इंटरव्यू करें, कोई कहता मेरा इंटरव्यू करें। और वहां पर लोगों ने अशार, नज़में, गजलें, गाने सब कुछ जो है वो याद किया हुआ था। लेकिन सियालकोट यानी इसके ऊपर मैंने एक पूरी कंप्लीट वीडियो बनाई है जिसमें आपको बताया है कि भाई अभी तक लाहौर के कितने जो हलके हैं वहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जीत जा रही है। यही सिचुएशन या इससे भी अच्छी सिचुएशन इस वक्त सियालकोट में है और वहां पूरा दिन जो है वो पीटीआई ही पीटीआई दिखाई दी। ये खबर जो है वो ब्रेक की है इकरारुल हसन साहब ने। वो ये कहते हैं, एक बात उन्होंने किया, हम आगे चलकर आपको ये भी बताऊंगा कि हमारे दोस्तों ने वहां से क्या रिपोर्ट दी है। 80 से 90% लोग जो हैं वो पीटीआई की बात कर रहे हैं। ये सियालकोट की मैं आपके सामने बात रख रहा हूं और लोगों ने जो है वो अपना फैसला सुना दिया है और ये फैसला आया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर और 10 जो पोलिंग स्टेशन हैं उनके नताइज भी इस वक्त मेरे सामने आ चुके हैं जो मैं आगे चलकर आपको बताऊंगा। लेकिन इलेक्शन के जो नताइज हैं उससे पहले एक अवामी नतीजा होता है और वो अवामी नतीजा सामने आ चुका है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की 3 बड़ी मैन खवातीन हैं जिन्होंने 3 बड़े बड़े बुर्जों को उल्ट दिया है। सबसे नंबर 1 के ऊपर आती हैं यास्मीन राशिद। लाहौर वाली वीडियो में जिसका थंबनेल ये है कि लाहौर में पीटीआई का क्लीन स्वीप, उसमें मैंने आपको लाहौर के सारे हलकों की सिचुएशन बताई है और उसमें सबसे बड़ा अपसेट की बात की है कि नवाज शरीफ यास्मीन राशिद के मुकाबले में हार रहे हैं। दूसरे नंबर के ऊपर रेहाना डार, इन्होंने एक सबसे बड़ा बुर्ज ख्वाजा आसिफ जो यानी कि जिसे इमरान खान ख्वाजा वेंटिलेटर कहते हैं, उनकी जो शिकस्त है वो वाज़ेह है। और दूसरे नंबर के ऊपर आलिया हमजा जो हैं वो हमजा शिबाज को शिकस्त दे रही हैं और अब तक के नताइज के मुताबिक आलिया हमजा जो हैं वो हमजा शिबाज से आगे हैं। इसमें सबसे जो अहम रोल प्ले किया है वो खवातीन वोटर्स ने किया है, क्योंकि ये तीनों खवातीन हैं तो खवातीन के साथ खवातीन की जो हमदर्दी और जो सपोर्ट है उसने बड़ा मेजर रोल प्ले किया है। NA-71 सियालकोट 2 से ख्वाजा आसिफ के लिए अच्छी खबर नहीं है और अब तक के जो 10 पोलिंग स्टेशन हैं उसमें 14,379 जो वोट हैं वो लेकर रेहाना डार आगे हैं, जबकि ख्वाजा आसिफ के वोट जो हैं वो 9,591 हैं। और जहां पर जो माँ जी हैं उस्मान डार की वालदा रेहाना डार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार,
وہ لیڈ کر رہی ہیں۔ سیالکوٹ سے پورا دن ہمارے پاس اپڈیٹس آتی رہی اور ہم نے دیکھا، اور جتنے بھی ہمارے رپورٹرز ہیں ان سے ہماری بات ہوئی، انہوں نے کہا کہ بھائی جو سیالکوٹ کے لوگ ہیں ان کا جو جوش و خروش تھا، جو ولولہ تھا، اور جس طریقے سے لوگ نکلے، اور جن حلقوں میں سب سے زیادہ ٹرن آؤٹ اور سب سے زیادہ رش رکھا اس میں خواجہ آصف کا یہ حلقہ بھی شامل ہے، لیکن رش جو ہے وہ پی ٹی آئی کے کیمپوں میں زیادہ دیکھنے کو ملا۔ اور وہی بات جو اقرار الحسن نے کی کہ 80 to 90% جو لوگ ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کی بات کر رہے تھے، اور یقیناً جو ہے یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ اگر انتخابی نتائج جو ابھی تو جو گراؤنڈ رپورٹ ہے، گراؤنڈ ریئلٹی ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہے، غیر حتمی اور غیر سرکاری جو نتائج ہیں وہ بھی اب آنا سٹارٹ ہو چکے ہیں، اس کی سچویشن بھی ہم نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے۔ لیٹس سی دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر فائنل رپورٹ کیا آتی ہے۔ مکمل امید ہے، یقین ہے، اور جتنی بھی وداؤٹ اینی ایگزیجریشن، مطلب کہ بات کو بڑا چڑھا کر بیان کیے بغیر، ابھی تک کی جو سچویشن ہے یا جو سچویشن رپورٹ ہوئی ہے وہ ریحانہ ڈار صاحبہ کے حق میں ہے۔ خواجہ آصف جو ہے وہ جس طریقے سے میڈیا کے اوپر آئے، ان کا وہ ایک مشہور شاعر ہیں جنوبی پنجاب کے، وہ کہتے ہیں کہ بھائی ساڈا حال نہ پوچھ ساڈی شکلاں ویکھ، ٹھیک ہے، شکل دیکھ کے ہی پہچانا جا سکتا ہے کہ بھائی سچویشن کیا ہے۔ جو سچویشن ہے میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے۔ سیالکوٹ کی دیگر جو سیٹیں ہیں وہاں پر بھی بڑی پتلی سچویشن ہے سبھی کی، اور پی ٹی آئی عمران خان نے جو پیغام دیا تھا، میسج دیا تھا کہ بھائی لوگ نکلیں اور لوگ نکل کر ووٹ کاسٹ کریں، ٹرن آؤٹ زیادہ رہے تاکہ چیزوں کو مینج کرنے میں پرابلم ہو، اور یہ چیز ہمیں آج پورے پاکستان میں دیکھنے کو ملی۔ کے پی کے سے بڑی زبردست خبریں ہیں، اور کچھ تو ایسے حلقے ہیں، اور اس میں خواجہ آصف کا حلقہ بھی ایسا ہے جس کا فیصلہ پہلے ہی 3-4 گھنٹے میں ہو گیا تھا، کیونکہ پولنگ کے ڈے کے وقت جو لوگ الیکشن کی سائنس کو سمجھتے ہیں وہ پہلے 1-2 گھنٹے ہی میں اندازہ لگا سکتے ہیں کہ بھائی ویو کس کی ہے۔ لیکن جو سیالکوٹ میں ویو ہمیں دیکھنے کو ملی وہ ماں جی کی تھی، ریحانہ ڈار صاحبہ کی ویو تھی، اور ابھی تک کے جو نتائج ہیں وہ پروف کرتے ہیں کہ بھائی ریحانہ ڈار یہ الیکشن جیتیں گی اور خواجہ آصف کو شکست کا منہ دیکھنا پڑے گا۔ لیکن سب سے امپورٹنٹ چیز یہ کہ بھائی یہ غیر حتمی اور غیر سرکاری نتائج ہیں، اور ہماری اپنی اوپینین اور آبزرویشن ہے، ہماری جن لوگوں سے بات ہوئی ہے، گراؤنڈ ریئلٹیز ہم نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں۔ اس کے بعد کوئی دھاندلا ہو جائے یا کوئی بڑے پیمانے کے اوپر، جس طرح پچھلی دفعہ خواجہ آصف صاحب خود کلیم کرتے ہیں کہ وہ انہوں نے ایک پاورفل آفیسر سے فون پہ بات کر کے اپنے انتخابی نتائج چینج کروائے تھے، اور عثمان ڈار ہار گئے تھے، خواجہ آصف جیت گئے تھے، مطلب بھیک مانگ کر انہوں نے وہ سیٹ لی تھی۔ اگر اب بھی کوئی اس طرح کی سچویشن ہے یا کوئی معاملہ ہے وہ تو ظاہر ہے پھر مکمل نتائج آئیں گے اس کے بعد ہی بیان کیا جائے گا، لیکن جو ریالٹی تھی آپ کے سامنے رکھ دی ہے۔ آپ میں سے بھی اگر کوئی سیالکوٹ سے ہے اور وہاں پر کیا سچویشن رہی ہے، ضرور جو ہے وہ کمنٹس باکس میں جا کر اپنی جو اوپینین ہے وہ دیں۔ آپ کا کسی بھی سیاسی جماعت سے تعلق ہے، پی ٹی آئی، نون لیگ، پیپلز پارٹی، جو کچھ آپ نے وہاں پر دیکھا آپ کمنٹ باکس میں جا کر لوگوں کو بھی بتائیں اور ہمیں بھی بتائیں کہ بھائی سیالکوٹ میں دن کو کوئی امپورٹنٹ ایونٹ ہوا ہے جو ہم کور نہیں کر پائے، اس کو بھی بیان کیجیے۔ اللہ حافظ۔